हाय व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट शमीम जॉन और आप देख रहे हैं चर्चेस ऑफ पाकिस्तान। आज हम मौजूद हैं साउथ पंजाब के एक खूबसूरत जिला विहाड़ी में, और जो तारीखी चर्च हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो है ARP चर्च विहाड़ी। तो आइए इस खूबसूरत और तारीखी चर्च को एक्सप्लोर करते हैं। व्यूअर्स, किसी भी चर्च का फसाड ना सिर्फ उसकी खूबसूरती को बढ़ाता है बल्कि उसके फ्रंटल फेस और उसके थियोलॉजिकल आर्किटेक्चर के लिए भी इंतहाई अहम है। जब इस चर्च को बनाया गया तो उसका संग बुनियाद उसके साथ ही लगाया गया और इस चर्च की तामीर 8 मई 1959 को की गई, जो कि लगभग 65 साल गुजर चुके हैं और इसकी बिल्डिंग अभी तक अपनी अच्छी हालत में मौजूद है और अपनी पैरोकियल सर्विसेज को एहसन अंदाज में इंजाम दे रहा है। हमने बेशुमार चर्चेस देखी जिनकी लैंड या तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने मुहैया की या कई लोगों ने अपनी ज़ाती ज़मीन को बतौर अतिया चर्च बनाने के लिए दिया, जबकि ARP चर्च को तामीर करने के लिए 1000 रुपए के इर्ज़ वो ज़मीन खरीदी गई, जिसके डॉक्यूमेंट्स आज भी इस चर्च के पास असली हालत में मौजूद हैं। इसका कंस्ट्रक्शनल स्टाइल गोथिक रिवाइवल स्टाइल से बिल्कुल मिलता जुलता है। इसकी छत गेबल्ड यानी कि पिच्ड रूफ में बनाई गई, जिसमें गैल्वनाइज्ड शीट का इस्तेमाल किया गया। तो इसके फ्रंट पे हम एक ख़ास चीज़ देखेंगे, इसमें टावर मौजूद नहीं है। तो इसकी ओरिएंटेशन बाकी एंग्लिकन चर्चेस या प्रेस्बिटेरियन चर्चेस की तरह ईस्ट टू वेस्ट होने के बजाय नॉर्थ टू साउथ है। लॉजिकल पैटर्न्स को देखें तो उसकी एक साइड पे हमें 4 आर्चेस दिखाई देंगी। रोमन आर्चेस से कदरे मुख्तलिफ हैं। अगर हम दोनों हाथों को फॉर्म करते हैं तो ये दुआया फॉर्म बनाते हैं, और अगर इन आर्चेस में से एक आर्च के अंदर गौर से देखा जाए तो इसमें ट्राई लीफ पैटल भी दिखाई देगा, जो कि ट्राई कोटा भी कहलाता है, जो कि ट्रिनिटी का बहुत ही खूबसूरत नमूना भी है। ये आर्चेस इस चर्च की दोनों जानिब बनाई गई, और इसके साथ ही अगर हम अगेन उसके फसाड पे आए तो उसके फसाड भी आपको एक आर्च में दिखाई देगा, जिसके बिल्कुल सामने बहुत ही छोटी हालत में आपको एक नाथक भी दिखाई देगा। और विहाड़ी में तामीर किया जाने वाला बिल्डिंग के हवाले से ये पहला चर्च है। और अगर क्लिसिया को देखा जाए तो विहाड़ी में ARP चर्च से पहले आर्मी यानी कि सल्वेशन आर्मी क्लिसिया मौजूद थी, जिन्होंने सोशल इश्यूज़ के तहत या सोशल डेवलपमेंट के तहत काफ़ी काम इस इलाके में किया, लेकिन उनकी बिल्डिंग यहाँ पे मौजूद नहीं थी। इस ARP चर्च के अलावा रोमन कैथलिक और दीगर क्लिसियाएँ भी, जो कि यहाँ की वर्नैकुलर कंस्ट्रक्शन को मद्देनज़र रख के उन चर्चेस को तामीर किया गया। अगर हम इसकी कंस्ट्रक्शन को देखें तो बेशुमार ऐसे चर्चेस मौजूद हैं जिनकी बिल्डिंग्स मखदूश हालत में है, लेकिन इस चर्च को अगर हम बाहर से देखें तो अभी भी हमें आउटसाइड से वेरी मच अलाइक नज़र आता है, यानी कि इसमें उसमें तब्दीलियां करनी पड़ी। और उसके साथ साथ विहाड़ी शहर एक छोटा शहर है, लेकिन उसके बावजूद भी उसके अंदर इतना कीमती असासा मौजूद है। इस शहर की खूबसूरती के साथ साथ इस चर्च के हुस्न को भी दोबारा करते हैं। जी तो व्यूअर्स, अभी मैं मौजूद हूँ ARP चर्च विहाड़ी के सेंट्रल चेंबर में, और इसके एंट्रेंस डोर को अगर आप देखें यूँ तो एक ये सादा दरवाज़ा है, लेकिन इसकी ख़ास बात ये है कि ये पॉइंटेड आर्च में बनाया गया, और इसके साथ ही दरवाजे में दाखिल होते साथ आपको 4 स्टेयर्स क्लाइंब करके इस सेंट्रल चेंबर में आना पड़ता है। 4 का डिजिट अनाजिल अरबा के डिजिट को रिप्रेजेंट करता है, जो कि चर्च का एक मेन पिलर है। रोमन कैथलिक चर्चेस में जब उसमें दाखिल होते हैं तो बास चर्चेस में आपको होली वाटर के बेसिन्स दिखाई देते हैं, जबकि इसके मुकाबले में प्रोटेस्टेंट चर्चेस, एंग्लिकन चर्चेस और प्रेस्बिटेरियन चर्चेस में ये डिसिप्लिन उससे मुख्तलिफ है।
اگر آپ اس چرچ کا چیمبر دیکھیں تو اس میں آپ کو ایک خاص بات دکھائی دے گی. چونکہ وہاڑی شہر ساؤتھ پنجاب کے ایک دور دراز علاقے میں واقع ہے تو یہاں کے لوگ عبادت فلور پر بیٹھ کر کرتے ہیں. بینچز تو یہاں پہ موجود ہیں لیکن وہ بینچز بیٹھنے کے لیے استعمال نہیں کیے جاتے بلکہ مقدس کتابوں کو ان کے اوپر رکھا جاتا ہے. اس کی ایک سائیڈ پہ تو آپ کو پوائنٹڈ آرچز کی 4 روز دکھائی دیں گی جو کہ اس کی ونڈوز بھی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس کی دوسری جانب اگر آپ دیکھیں تو اس کی پوائنٹڈ آرچز آپ کو 5 کی فارم میں دکھائی دیں گی. 5 کا ڈیجٹ اگر آپ کرسچن تھیولوجی میں دیکھیں تو اس کی سگنیفیکنس 5 وونڈز آف جیسس کرائسٹ ہے جو کہ کرسچن فیتھ کا ایک اہم حصہ ہے. اس کے ساتھ اس کی آپ فال سیلنگ بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ ماڈرن فارم کی فال سیلنگ ہے. جبکہ بتایا جاتا ہے کہ اس چرچ کی گیبلڈ روف جو تھی اس کا سارا مٹیریل امریکہ سے یہاں منگوایا گیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ اس چرچ کے باہر جو اس کی بیل موجود ہے وہ بھی امریکہ سے یہاں پہ لائی گئی. لوکل کانگریگیشن کی مدد کے ساتھ اس چرچ کو پرزرو کرنے کے لیے بے حد محنت بھی کی گئی ہے اور کوشش یہ ہے کہ کئی آنے والے سال تک اس کا یہ انٹرنل چیمبر محفوظ رہے اور یہ عبادت گزار بڑی عقیدت کے ساتھ اس چرچ میں عبادت کرتے رہیں. جیسا کہ انسان کے بدن کا مرکزی حصہ اس کا دل ہے اسی طرح کراسنگ چرچ کا یعنی کہ کلیسیا کا ایک مرکزی حصہ ہے. نہ صرف اس کی بلڈنگ کے اعتبار سے بلکہ ایمان کے اعتبار سے بھی کرسچن فاؤنڈیشنز کے اعتبار سے بھی کراس چرچ کا ایک سینٹرل میسج ہے. اور آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے سینٹرل چیمبر سے اس کے 2 آرمز آپ کو دکھائی دیں گے جو آلٹر کے رائٹ اور لیفٹ ہیں. ویسے تو آپ کو یہ ان سائڈ کراسی فارم میں دکھائی دے رہا ہے لیکن یہ چرچ نان کراسی فارم میں ہے جبکہ ان سائڈ سے اگر آپ اس کو دیکھیں تو آپ کو کراس کا منظر دکھائی دے گا. پریسبیٹیرین چرچ کی آلٹر باقی چرچز کی آلٹر سے مختلف دکھائی دیتی ہے اور اس کا سٹنگ ارینجمنٹ بھی باقی چرچز سے مختلف ہوتا ہے چونکہ یہ ڈیموکریٹک سٹائل کا ہوتا ہے. اس کی آلٹر کے پیچھے اس کے پریسٹ اور باقی ایلڈرز بیٹھتے ہیں جبکہ اینگلیکن چرچ یا رومن کیتھولک چرچ میں یہ سٹنگ ڈسپلن مختلف ہوتا ہے. اور اس میں آپ کو ایک سائڈ پہ پلپٹ دکھائی دیتا ہے اس کے ساتھ ہی سینٹر میں آپ کو اس کی آلٹر ٹیبل دکھائی دے گی. ساتھ آپ دیکھیں ایک بہت بڑی کراس ایریکٹ کی گئی ہے. یہ کراس اس چرچ کا کسی کلیسیا کا ایک مرکزی میسج ہے. اور اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو جس طرح باقی چرچز میں آپ کو دیگر تھیولوجیکل آرنامنٹس دکھائی دیتے ہیں جن میں بے شمار ایسے یوٹینسلز ہوتے ہیں جن میں ہولی کمیونین کے یوٹینسلز کینڈل سٹینڈز اور دیگر ایسے تھیولوجیکل آرٹیفیکٹس ہوتے ہیں جو کہ اس چرچ میں اس طرح سے موجود نہیں ہے چونکہ یہ ARP چرچ ہے اور جس کا لٹرجیکل ڈسپلن پریسبیٹیرین چرچ کے لتوریائی نظام کے مطابق چلایا جاتا ہے. یہ چرچ اپنے عرصہ قدیم سے لے کے اب تک پریسبیٹیرین چرچ کی لتوریائی عبادات کو کنڈکٹ کرتا ہے جس میں نہ صرف اس شہر سے آنے والے لوگ منسلک ہیں بے شمار ایسے لوگ بھی ہیں جو اس ملک میں کئی شہروں میں اپنی خدمات سر انجام دینے کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی سطح پر بھی اپنی خدمات احسن طریقے سے انجام دے رہے ہیں. میرا نام ہما رائے ہے اور میرا تعلق ARP چرچ وہاڑی سے ہے اور میں گریجویٹ ہوں. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ میں اسی چرچ کی اسٹوڈنٹ تھی سنڈے اسکول کی اور آج اسی چرچ میں میں سنڈے اسکول ٹیچر ہوں. پوری سنڈے اسکول کی ٹیم ہے تو ہم مل کر ان کے لیے پروگرامز کنڈکٹ کرتے ہیں. پھر ہم ان کو چرچ کے ساتھ ساتھ پھر چرچ میں بھی ان کو پرفارم کرواتے ہیں تاکہ ان کو پتہ ہو کہ چرچ میں ہم کیسے بیٹھ سکتے ہیں اور کیسے ہمیں چرچ میں آداب ہونے چاہیے اور عبادت میں کیسے بیٹھنا ہے.
मेरा नाम आमिर बरकत है और मेरा ताल्लुक़ ARP चर्च विहाड़ी से है, और इसके साथ साथ मैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज विहाड़ी में अंग्रेज़ी का प्रोफेसर भी हूँ। और शुरू से ही मेरा ताल्लुक़ जो था वो संडे स्कूल के साथ और ARP चर्च के साथ मुंसलिक था, और हमेशा मेरे दिल में खुदावंद का खौफ मौजूद रहा। और मुझे ज़बूर नवीस की वो आयत कि खुदावंद मसरूर रहे और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा, उससे मेरे दिल में वो आयत हमेशा घर करती रही, और मैं खुदावंद और उसके लोगों के साथ जुड़ा रहा, हत्ता कि मैं प्रोफेसर बन गया। और इसके साथ साथ मैं अपने यूथ को भी ये पैगाम देता हूँ कि वो भी तालीम हासिल करें, क्योंकि तालीम उनको वहाँ तक पहुँचा सकती है जहाँ पे उन्हें कोई दौलत, कोई भी और चीज़ नहीं पहुँचा सकती। 1956 से विहाड़ी शहर में ARP चर्च ने अपनी खिदमत का आगाज़ किया, लेकिन चर्च की संगे बुनियाद जो है ये 8 मई 1959 को जो है वो रखी गई थी। वक्त के साथ साथ ये कलीसिया बढ़ती गई, और फिर हमने इसकी तोसी के काम के बारे में पैरिश कमेटी ने सोचा और करने का आगाज़ किया। तो मुकामी लोगों की मदद से फिर इस काम को भी खुदा ने पाया तकमील तक पहुँचाया, और उसमें ख़ास करके जो नाम है मिस्टर विक्टर जोसेफ का, जिसका ताल्लुक़ लाहौर से है, उन्होंने उसके लिए 10 लाख रुपया की अमाउंट हमें दी है। ये 2007 में डिस्ट्रिक्ट की इंतज़ामिया मेरे पास आई और उन्होंने कहा कि बिल्कुल आपकी बैक साइड पर DHQ सिविल हॉस्पिटल है, तो ये रोड जो है चर्च के सामने ये बहुत छोटा रोड है, हम चाहते हैं कि यहाँ से डबल रोड करें। तो आपका चर्च जो है कॉर्नर पर चर्च है, इसलिए हमारी दरख्वास्त है कि आप अगर हमें 25 फुट जगह जो है वो फ्रंट चर्च का फ्रंट दे दें। 25 फुट गवर्नमेंट को जगह जो थी वो दी। फिर इस तरह ये खूबसूरत रोड जो है, डबल रोड जो है वो चर्च के लोगों की मदद से बना है। गैर मसीही मिसालें दे देकर कहते हैं कि देखो चर्च वाले लोगों ने इतना बड़ा काम किया है, ये जगह हमारी ज़र खरीद थी, हमारे नाम थी, चर्च की जो है वो जगह दी है। क्रिश्चियन लोग जो इस चर्च से बिलोंग करते हैं वो इबादत करने के लिए आते हैं, संडे वाले भी दिन आते हैं, और ख़ास कर जब ख़ास हमारे त्यौहार होते हैं, जो दिन होता है, लोग आते हैं बड़े दिन पर, न्यू ईयर पर, यानी लोग दूर दराज से जो है यहाँ इबादत करने के लिए आते हैं। फ़ख्र करता हूँ कि हमारे चर्च के बच्चे, ना सिर्फ बच्चे बल्कि बच्चियाँ भी पुलिस में हैं। इसी तरह वापडा में एक अच्छी 18 ग्रेड में हमारे चर्च का एक मेंबर है जो टांक में काम कर रहा है, वो 18 ग्रेड पर काम कर रहा है। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में हमारे चर्च का एक प्रोफेसर है मिस्टर आमर, वो भी काम कर रहा है हेल्थ में, एजुकेशन में, और दूसरे सारे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में अच्छे अहदों पर जो हैं वो ARP चर्च से बिलोंग करने वाले लोग जो हैं वो खिदमत सार अंजाम दे रहे हैं। और ये भी खुदा का शुक्र है कि हमारे चर्च से बिलोंग करने वाली एक बेटी जो है लाहौर चिल्ड्रन हॉस्पिटल में डॉक्टर है, डॉक्टर कैरल जो है वो हमारे चर्च से बिलोंग करती है। आज तक नहीं भूली, वो बाकायदगी के साथ हर मंथ अपना हदिया जो है यहाँ चर्च में वो बेचती है। ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है। मैं ख़ुद बैलन हम आएंगी का ख़ुद जो है वो मेंबर हूँ, और बाकायदा जब DCO साहब इन्फॉर्म करते हैं उनकी मीटिंग में जाता हूँ, जो सारे मुफ्ती हजरात होते हैं जाते हैं हम सब, तो वहाँ जाकर अच्छे तरीके से मैं प्रेजेंट करता हूँ। शायद कभी किसी ने विहाड़ी का नाम ही ना सुना होगा, लेकिन डिस्कवर वालों ने वो चर्च भी दिखा दिया। इंतहाई खूबसूरत इनका काम है, हम दुआ गो हैं इनके लिए, इनके सारे काम के लिए और इनकी सारी टीम के लिए। व्यूवर्स, हमारे साथ ARP चर्च विहाड़ी में मौजूद हैं रेवरेंड राना यूआब खान साहब, जिनका ताल्लुक़ इंग्लिस्तान से है। वहाँ पे वेल्स में एक खूबसूरत चर्च है जहाँ के वो प्रीस्ट हैं, और उसके साथ साथ उनका ताल्लुक़ चर्च ऑफ पाकिस्तान से भी रहा है। उन्होंने बहुत अरसा यहाँ पे खिदमत की है। आइए उनसे जानते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पे उनकी क्या खिदमत हैं, और ख़ास कर ARP चर्च विहाड़ी से उनका क्या ताल्लुक़ है। Thank you very much, Shmim Sab. I feel really privileged that you gave me opportunity to speak to the wider audience through Discover Pakistan. कोशिश करूँगा कि मैं फॉरवर्ड जाने की बजाय बैकवर्ड आऊँ इंग्लिस्तान से वापस विहाड़ी में। 2008 या 9 में
when I was a priest in the Diocese of Lahore in Church of Pakistan. میں بشپس ایڈوائزر تھا انٹرفیتھ ڈائلاگ پر، اور پنجاب یونیورسٹی میں ہیبرو لینگویج انٹروڈیوس کروائی اور پڑھاتا تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پریزن چیپلن ہونے کے ناطے پریزنز میں جاتا تھا، اور مجھے خدا نے وہاں پر بڑی برکت دی کہ کس طرح دکھی اور مصیبت زدہ لوگ آپ کے لیے تسلی اور اطمینان اور آگے بڑھنے کا سبب بن سکتے ہیں. 2008 میں I was invited to work for the Archbishop of Canterbury to look after his international religious affairs. تو اس وجہ سے مجھے آرچ بشپ کو ایڈوائز کرتا تھا میں جامعۃ الازہر یونیورسٹی کائرو کے لیے. لیکن آئی ریئلی تھینک گاڈ دیٹ گاڈ گیو می اپرچونٹی ٹو ریپرزینٹ مائی کنٹری، ٹو ریپرزینٹ دا چرچ ان پاکستان اینڈ دا چرچ آف پاکستان ٹو ون آف دا ہائیسٹ آفس آف دا اینگلیکن چرچ. تو جب میں ایون لاہور میں تھا تو میں نے لاہور میں اتنا عرصہ کام نہیں کیا جتنا عرصہ میں نے لاہور سے کوئی 80 کلومیٹر دور کچی کوٹھی کوٹرادہ کشن میں کام کیا ہے، جو کہ ایک چھوٹی سی پیرش تھی. وہاں پر میں نے خدمت کی. اس طرز کے ساتھ میری پیدائش، میرا براٹ اپ وہاڑی میں ہوا. یہی وہ چرچ ہے جہاں پر میں بیپٹائز ہوا. ایک چھوٹا ہوتا تھا، سنڈے اسکول آتا تھا. یہاں کے پادری صاحب پادری بنیامین گل، جنہوں نے آلموسٹ 37 ایئرس اس چرچ میں خدمت کی، ان کے دور میں میرے والد صاحب اس چرچ میں ایلڈر تھے. تو چرچ میں بہت زیادہ ایکٹیو تھا اس چرچ میں. اٹس جسٹ لائک مائی ہوم ٹو بی. یہ کمپاؤنڈ، یہ بلڈنگ، اس کے ساتھ میرے بڑے گہرے رشتے ہیں. اس شہر کے ساتھ میرے بڑے گہرے رشتے ہیں بیکاز میں نے اس چرچ میں سنڈے اسکول کیا. لیکن یہاں کی جو جامع مسجد ہے، سب سے بڑی مسجد ہے، دیٹ از ان دا ہارٹ آف دا ٹاؤن. وہاں کے مدرسے کا بھی میں پڑھا ہوا ہوں. آئی واز بورن ان اے کرسچن فیملی، لیکن آئی واز ویری مچ اٹیچڈ ود دس چرچ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی گاٹ بینیفٹس، اور آئی واز نرچرڈ، آئی واز سپورٹڈ بائی اسمال مدرسہ. چھوٹا سا مدرسہ ہے جامعہ مسجد باغ والی کے ساتھ. تو میں اکثر جب یہاں پر آیا کرتا تھا تو مولوی صاحب لوگوں کو یہ کہتے تھے ہم نے صرف مولوی نہیں بنائے، ہم نے ایک پادری بھی بنایا ہے. اینڈ آئی ایم ریئلی تھینکفل فار دس چرچ، فار دا چرچ کمیونٹی، فار پیپل آف بہاڑی that they have contributed in my life. King Abdullah International Center for Interreligious Dialogue. اس کا جو ہیڈ آفس ہے وہ لسبن پرتگال میں ہے. اس کو کنگڈم آف سعودی عربیہ، ویٹیکن، کنگڈم آف اسٹیٹ آف اسپین اور سعودی عربیہ یہ مل کر چلاتے ہیں. لیکن ان کے کچھ ڈائریکٹرز ہیں 6-7. ان میں سے ون آف دا ڈائریکٹرز آئی ایم ون آف دا ڈائریکٹرز، اور آئی ایم آرچ بشپ آف کینٹربریز ریپرزینٹیو ٹو دا بورڈ آف ڈائریکٹرز آف کائسڈ. یہ بڑا اچھا کام ہے. صرف پاکستان کا سافٹ امیج آپ انٹروڈیوس نہیں کروا رہے، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ پاکستان کا ٹرو امیج انٹروڈیوس کروا رہے ہیں. اور پاکستان کے ٹرو امیج کے اوپر جھوٹ کا ایک پردہ نیشنل میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا، پاکستان کی مخالف قوتیں انہوں نے چڑھا دی ہے. اور آپ کی یہ ادنا سی کوشش آپ کو لگتی ہوگی، میرے لیے یہ بہت بڑی کوشش ہے، اور آپ اس کے ذریعے سے بہت بڑی پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. ویورز، ابھی ہم آپ کو لے کے جاتے ہیں اس شہر کے وسط میں واقع ایک کرسچن قبرستان میں، جس کا تعلق اس چرچ سے اور اس کی زمین سے بہت گہرے طور سے ہے. اور وہاں پہ ہم جانیں گے کہ چرچ اور قبرستان میں کیا تعلق ہے، کیا وابستگی ہے. ویورز، آپ نے گریو یارڈ تو سنا ہوگا، سیمیٹری بھی سنا ہوگا، لیکن ایک خاص ورڈ جو حقیقت میں قبرستان کے لیے بولا جاتا تھا وہ تھا چرچ یارڈ. یعنی کہ چرچ تعمیر کرنے سے پہلے وہاں پہ چرچ یارڈ بنایا جاتا تھا، کیونکہ جو شخص جو جان اس جہان میں آئی ہے اس نے واپس جانا ہے. تو اس چرچ یارڈ میں اس کلیسیا کے لوگوں کی قبریں بنائی جاتی تھیں، جیسا کہ ARP چرچ، پریسبیٹیرین چرچ جو کہ یہاں پہ بہاڑی میں موجود ہے، اس کے ساتھ یہ قبرستان لنک ہے. اور اس میں بے شمار ایسے کلیسیائی لوگوں کی قبریں شامل ہیں جو کہ کسی وقت میں اس چرچ کا حصہ تھے. سو اس کی تاریخ بہت گہرے طور سے جڑی ہوئی ہے. اور اس کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ اس میں وہ لوگ بھی موجود ہیں جو کہ چرچ کو تعمیر کرنے والے ہیں، جنہوں نے اس کے لیے اپنے ہدیات، اپنے عطیات دیے. کلیسیا آج بھی ان لوگوں کے لیے خدا کا شکر ادا کرتی ہے.
जिन्होंने इस चर्च की तामीर में अपनी बेशबहा मदद फराहम की। पादी साहब, शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद हुए। आप ये बताइएगा कि इस कब्रिस्तान का चर्च के साथ क्या ताल्लुक़ है, और इनमें से चंद एक ऐसी कब्रें हैं जो कि उन लोगों की हैं जिन्होंने इस चर्च का संग बुनियाद रखा। विहाड़ी शहर में जब चर्च बनाने लगे तो गवर्नमेंट ने कहा कि यहाँ के उलमा जो हैं वो इजाज़त दें तो फिर हम चर्च बनाने की इजाज़त दे सकते हैं। तो क्योंकि मिसेस एस नवाब खां की पूरे शहर में बड़ी इज़्ज़त थी और चारों उलमा के पास गए और उन्होंने चर्च बनाने की इजाज़त दे दी। फिर यहाँ चर्च तामीर हुआ तो इसके साथ अमेरिकन के चर्च के साथ चर्च यार्ड होता है, और फिर उन्होंने ये 2 एकड़ अराज़ी जो है चर्च यार्ड के लिए हमें दे दी। और मिसेस नवाब खां जो हैं वो भी इसमें दफन है करीबन 1977 से, और काफ़ी उनकी यहाँ बिहाड़ी शहर में खिदमत हैं, और चर्च के लिए और इस कब्रिस्तान के लिए उनकी मेहनत जो है, उनके ताल्लुक़, उनकी कोशिश ये बेमिसाल है। जी तो व्यूअर्स, ये था हमारा चर्चेस ऑफ पाकिस्तान की सीरीज़ का एक और शानदार प्रोग्राम ARP चर्च विहाड़ी पर। उम्मीद करते हैं कि आपने इस चर्च की तारीख और इस चर्च के साथ मुंसलिक दूसरे इदारों के बारे में काफ़ी मालूमात हासिल की होगी। आपसे मुलाकात होगी चर्चेस ऑफ पाकिस्तान में एक और हिस्टोरिकल चर्च के साथ। अपने होस्ट शमीम जॉन को दीजिए इजाज़त। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। कीप वॉचिंग डिस्कवर पाकिस्तान, सबसे प्यारा पाकिस्तान।